अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजिए, ताकि हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आपको मिलती रहें। नाज़रीन मोहतरम, हमारे मुआशरे में बहुत से ऐसे वाक़यात रूनुमा होते रहते हैं जो अखलाक़ी लिहाज से, क़ानूनी लिहाज से और मज़हबी लिहाज से बहुत ही तकलीफ़देह होते हैं, परेशान कुन होते हैं, और वो वाक़यात रूनुमा नहीं होने चाहिए। और ऐसे न जाने कितने वाक़यात होते होंगे, क्योंकि हमारे इल्म में तो वही वाक़यात आ पाते हैं जो रिपोर्ट हो जाते हैं या मंज़र आम पर आ जाते हैं, या हमें जिनके बारे में किसी ज़रिए से मालूम हो जाता है, वगरना न जाने कितने ऐसे और वाक़यात होते होंगे मुआशरे में, हमारे इर्द गिर्द के माहौल में, जो हमें मालूम नहीं होते। नाज़रीन, आज हम आपको ऐसा ही एक वाक़या बयान करेंगे। समीर नामी शख्स की जब शादी हुई तो वो बहुत खुश था अपनी घरेलू ज़िंदगी में, अपनी बीवी के साथ खुश व खुर्रम बहुत अच्छी वो ज़िंदगी बसर कर रहा था कि अचानक उनकी ज़िंदगी में एक ऐसा वाक़या पेश आया कि जिसने समीर की सारी ज़िंदगी को उलट पुलट कर रख दिया। नाज़रीन, वाक़या इस तरह से है कि समीर की शादी के कुछ अरसे बाद, कुछ सालों बाद, जब उसके 2 छोटे बच्चे थे, अचानक एक रोज़ जब वो उसके बच्चे स्कूल से घर आते हैं तो वो देखते हैं कि उनकी माँ जो है वो घर में मुर्दा हालत में पड़ी है। बच्चे जब माँ को इस हालत में देखते हैं तो रोना धोना शुरू कर देते हैं, बहुत परेशान होते हैं, अहले मोहल्ला जमा हो जाते हैं। समीर को फ़ोन किया जाता है जो अपनी ड्यूटी पर था। जब उसे ये मालूम होता है कि उसकी बीवी घर के अंदर कत्ल हो चुकी है, तो उसके पैरों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि ऐसा कुछ वाक़या उसके घर में कभी हो जाएगा, क्योंकि वो दोनों मियाँ बीवी बहुत अच्छे से ज़िंदगी गुजार रहे थे, उनमें कोई इख्तिलाफ़ नहीं था और उनकी किसी से कोई दुश्मनी भी नहीं थी कि जिस पर वो शक करता। बहरहाल नाज़रीन, वो भी मौका पर पहुंचा, पुलिस को इत्तला दी गई, पुलिस आई, पुलिस ने अपनी तहक़ीक़ात का आगाज़ शुरू किया। नाज़रीन, समीर का अगरचे अपने आबाई मकान के हवाले से अपने भाइयों के साथ कुछ चपकलश थी, कुछ झगड़ा था, लेकिन वो इस हद तक नहीं था कि वो एक दूसरे की जान लेने पर ही उतर आते, और बिलख़ुसूस समीर की बीवी की, क्योंकि उसका तो उसमें कोई लेना देना भी नहीं था। बहरहाल नाज़रीन, जब पुलिस ने अपना दायरे तहक़ीक़ जो है वसी किया, तो जो बात सामने आई वो बहुत ही अजीब बात थी और बहुत ही हैरान कुन भी थी। बात ये थी नाज़रीन कि कुछ दिन पहले समीर का एक भाई, जो कि उनके आबाई घर में रहता था, तो वो समीर के साथ रहने के लिए समीर के घर आ गया था, क्योंकि समीर शहर में रहता था और उनका आबाई घर जो है वो किसी कस्बे में था। तो उसके भाई की मुलाजमत जो है वो शहर में हो गई थी, लिहाजा वो अपने भाई समीर के पास आ गया और कुछ वक्त वो रहने के लिए इनके पास ही ठहर गया। उसने कहा कि मेरी मुलाजमत यहाँ हो गई है, जब तक मेरा कुछ घर का इंतज़ाम नहीं हो जाता तो मैं यहीं पर रहूँगा। नाज़रीन, इस दौरान हुआ ये कि समीर के भाई को अपनी भाभी के हवाले से ये बात मालूम हो गई कि उसकी भाभी का किसी शख्स के साथ कुछ ताल्लुक़ था, और ये बात जो है समीर के भाई के इल्म में आ गई। लिहाजा उसने इस बात का जो है वो
غلط فائدہ اٹھانے کے لیے یا یوں سمجھ لیجئے کہ ناجائز فائدہ اٹھانے کے لیے اس نے اپنی بھابھی کو اس بات کے حوالے سے دھمکانا شروع کر دیا، بلیک میل کرنا شروع کر دیا اور اسے اپنی بات ماننے پر مجبور کرنے لگا۔ ناظرین، سمیر کی بیوی نے اس کی یہ بات ماننے سے انکار کر دیا تھا، لہٰذا اب سمیر کا بھائی جو ہے وہ اپنی بھابھی سے بدلہ لینے کے لیے، انتقام لینے کے لیے مختلف ہیلے بہانے سوچنے لگا، اور بالآخر اس نے یہ سوچا کہ اگر اس کی بھابھی اس کی بات نہیں مانیں گی تو وہ اپنی بھابھی کو قتل کر دے گا۔ لہذا اس روز وہ اپنی ڈیوٹی سے شارٹ لیو لے کر وہ گھر پہ آیا۔ اسے معلوم تھا کہ اس کی بھابھی گھر پہ اکیلی ہوگی، لہذا اس نے گھر میں آ کر اپنی بھابھی کو قتل کر دیا۔ تو ناظرین، یہ تھا شاخسانہ اس قتل کا اور اس سارے معاملے کا کہ کس طرح سمیر نے ایک غلط بات منوانے کے لیے اپنی بھابھی کو پہلے تو دھمکایا، ڈرایا اور بلیک میل کرنے کی کوشش کی، اور جب وہ اس بات پر راضی نہ ہوئی تو اس نے کتنا انتہائی قدم اٹھانے کا فیصلہ کیا اور ایک جان جو ہے، ایک انسانی جان جو ہے اس نے لے لی۔ ناظرین، سوچنے کی بات ہے کہ اس سے سمیر کو کیا حاصل ہوا، سوائے اس کے کہ اس نے ایک بہت بڑا گناہ اور ایک بہت بڑا جرم کیا، خود اپنی زندگی کو بھی تباہ کیا، جیل کی سلاخوں کے پیچھے چلا گیا، اپنا کیریئر، اپنی ملازمت، اپنی زندگی کو اس نے تباہ کر لیا۔ دوسری طرف اس نے اپنے بھائی کا ہنستا بستا گھر جو ہے وہ اجاڑ دیا، اس کی زندگی کو بھی اس نے تباہ کیا، اور 2 معصوم بچوں کو جو ہے ان کی ماں سے محروم کر دیا کہ وہ بچے جو ابھی بہت ہی چھوٹے تھے، کم سن تھے، اسکول گوئنگ تھے، ان سے اس نے ان کی ماں کا سایہ چھین لیا، اور اس طرح ان بچوں کو بھی معاشرے میں گویا کہ ٹھوکریں کھانے کے لیے اس نے چھوڑ دیا۔ ناظرین، اگرچہ سمیر کی بیوی کو بھی ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا جیسا اس نے کیا تھا، اگر اس نے ایسا نہ کیا ہوتا تو ہو سکتا ہے کہ اس کے دیور کو اس بات پر شے نہ ملتی، وہ اس انداز سے نہ سوچتا اس کے بارے میں، اور اسے اپنے غلط ارادوں کے لیے مجبور نہ کرتا، جن کی ناکامی میں وہ پھر بعد میں اس حد تک آگے نکل گیا کہ اس نے اس کی جان ہی لے لی۔ ناظرین، ایسے بہت سے واقعات جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا ہمارے معاشرے میں، ہمارے ارد گرد ہوتے رہتے ہیں۔ کچھ وہ ہوتے ہیں جو رپورٹ ہو جاتے ہیں اور سامنے آ جاتے ہیں، منظر عام پر آ جاتے ہیں اور لوگوں کو معلوم ہو جاتے ہیں، اور بہت سے ایسے ہوتے ہیں جو رپورٹ نہیں ہو پاتے لیکن معاشرے میں اس طرح کے واقعات روپذیر ہوتے رہتے ہیں۔ تو ناظرین، ہمیں ایسے حالات و واقعات سے ہر ممکن بچنے کی کوشش کرنی چاہیے، ہمیشہ پازیٹیو تھنکنگ ہونی چاہیے، دوسروں کے لیے آسانی، دوسروں کے لیے اچھی بات سوچنی چاہیے، اور کسی کے لیے کبھی بھی اس طرح کی نیگیٹو تھنکنگ ہمیں نہیں رکھنی چاہیے۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں گے، ہماری ویڈیوز کو لائک کریں گے اور اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ ناظرین، اگر حیات و صحت نے اجازت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔